أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. सूरा मरियम आयत नंबर 51 से आज के सबक का आगाज है। वज़कुर फिल किताबी मूसा, और किताब में मूसा का तज़किरा भी कीजिए। इन्नहु कान मुखलसन व कान रसूलन नबिय्या, बेशक वो हमारा चुना हुआ बंदा था और वो रसूल भी थे और नबी भी थे। कई दफ़ा ये आपके सामने आया होगा कि रसूल और नबी में क्या फ़र्क है। बाज़ उलमा का इसके बारे में कहना है कि रसूल वो हैं कि जिनको नई किताब और नई शरीयत, न्यू लॉ दिया गया हो, वो रसूल हैं। और नबी वो हैं जो प्रीवियस लॉ को, पिछले रसूल की लाई हुई शरीयत को फॉलो कर रहे हैं। लेकिन यहाँ आप देखिए, मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात दी गई थी, नया लॉ दिया गया था, नई यानी शरीयत दी गई थी। इसके बावजूद उनको रसूल भी कहा जा रहा है और नबी भी कहा जा रहा है। यानी अल्लाह की नज़र में रसूल और नबी में कोई फ़र्क नहीं। ठीक है। वनादैनाहु मिन जानिबित तूरिल अयमन, और हमने उसको पुकारा तूर की यानी तूर पहाड़ की दाईं जानिब से। वक़र्रबनाहु नजिय्या, और हमने उसको राजदारी से अपने करीब कर लिया, यानी उससे कलाम किया। ववहबना लहू मिन रहमतिना, और हमने उसको अपनी रहमत से, अपने फजल से अता किया। अखाहु हारून, उसके भाई हारून का साथ। नबिय्या, उसे नबी बनाकर। यानी यहाँ से आप देखिए कि पता चल रहा है कि जो भी राहे हक में, यानी अल्लाह के दीन के रास्ते में आपके असिस्टेंस के लिए जो भी आपके साथ लगाया जाता है, वो अल्लाह की रहमत होती है। ठीक है। अब आप देखिए कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले से जब हम आयात पढ़ते हैं तो पता चलता है कि उनको इस्माईल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम के जरिए से मदद अता की गई, यानी उनके बच्चों को नबी बनाया गया। इसी तरह जो मूसा अलैहिस्सलाम है, उन्होंने अल्लाह ताला से ये दुआ की थी कि मेरे भाई हारून को मेरे साथ रखिए, क्योंकि वो अच्छे से बात कर सकते हैं, उनको यानी उनके पास बात करने की स्किल है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबान में थोड़ी-सी लुकनत थी, थोड़ा-सा वो यानी तोतला बोलते थे, थोड़ा-सा उन बोलने में ना यानी उनके थोड़ा इश्यू आता था। तो उन्होंने अपने भाई का साथ माँगा। तो अल्लाह जी फरमा रहे हैं कि मैंने अपनी रहमत से उसके भाई का साथ उसको अता किया। तो यहाँ से मेरे और आपके लिए एक उसूल निकल रहा है कि हमें भी अल्लाह ताला से अपने लिए साथ माँगने चाहिए। हमें अपने कामों में अल्लाह ताला की रहमत से लोगों के साथ जो है वो उसके लिए दुआ करनी चाहिए कि ऐ अल्लाह हमारे, जैसे मिसाल के तौर पर अगर आप शादीशुदा हैं तो ऐ अल्लाह हमारे शौहरों को हमारा साथ देने वाला बना दे इस राह हक में। इसी तरह जो है शौहर अपनी बीवियों की अपने साथ चलने की दुआ माँगे। इसी तरह अपनी औलाद के लिए कि अल्लाह राह हक में, तेरे दीन के रास्ते में, तेरे दीन के इस दी यानी सीखने और सिखाने के और अप्लाई करने के जो हम यानी दावत हक है, इसके अंदर मुझे अपनी औलाद से जो है वो मदद अता फरमाए, यानी वो मेरी साथ मेरे खड़े हो जाएँ, मेरी मेरी सपोर्ट करें, मुझे असिस्टेंस दें, ना कि मेरे खिलाफ हों। और आप देखिए कि जिन-जिन अंबिया को घरों से मुखालफत का सामना था, उनके लिए बहुत मुश्किल रहा सफ़र। जैसे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी रिश्तेदार जो हैं उनके, वो उनके खिलाफ हो गए। ठीक है? इसी तरह आप देखिए कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई, इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की ज़ौजा, उनकी बीवी, नूह अलैहिस्सलाम की बीवी और उनके बेटे, तो वो कितना मुश्किल कठिन मरहला रहता होगा ना। आप देखिए कि नूह अलैहिस्सलाम कश्ती पे बैठे हुए और ध्यान उनका अपने बेटों की तरफ था। तो ये जो अपने ख़ास तौर पे करीबी रिश्तेदार हैं, उनके लिए ज़रूर दुआ करनी चाहिए कि उनको अल्लाह ताला हमारा हम यानी मकसद बना दे, यानी हमारा मकसद एक हो। हम मकसद से मुराद ये है कि जो मैं सोच रही हूँ, जो मैं करना चाहती हूँ, या मैं दावत दीन में हूँ या अल्लाह के दीन के रास्ते में हूँ, मेरे घर वाले मेरे खिलाफ ना हो, बल्कि मुझे मदद फराहम करने वाले। वज़्कुर फिल किताबी इस्माईल, और किताब में इस्माईल का तज़किरा भी कीजिए। कौन सी किताब? यानी कुरान मजीद। इन्नहु कान सादिक़ल वादी, बेशक वो अपने वादे में सच्चे थे। अब आप देखिए कि इतने सच्चे थे कि वालिद को ख्वाब आता है, तो इस्माईल कहते हैं कि वालिद, आपको जो ख्वाब आया है, नबियों के ख्वाब चूँकि सच्चे होते हैं, तो आप कर गुज़रिए। छोटा-सा बच्चा जो है, वो अपने वालिद को ये कह रहे हैं कि आपको जो अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है ना, वो आप कर लें। आप इस बात से ना डरें कि आप मुझे खो देंगे। वकाना रसूलन नबिय्या, और वो एक रसूल और नबी थे। वकाना यअमुरु अहलहु बिस्सलाति वज़्ज़का, और वो अपने घर वालों को नमाज और ज़कात का
हुक्म देते थे। यहाँ से मुझे और आपको एक और पॉइंट मिल रहा है कि अपने घर वालों को हमें, जो अब हमारे अहलो अयाल हैं, हमारे करीबी रिश्तेदार हैं, उनको ज़रूर हमें किसी न किसी बहाने से दीन का और अल्लाह के रास्ते का बताते रहना है, ठीक है? और ये सबसे मुश्किल काम है। आप दूसरों को तो बता सकते हैं, आप दूसरों को तक अपना मैसेज पहुँचा सकते हैं, लेकिन अपने जो आपके अहलो-अयाल हैं, अपने रिश्तेदार, अपनी औलाद, अपने घर वाले, उन तक दीन पहुँचाना या उनको दीन के ऊपर लगाना, ये दुनिया का सबसे कठिन काम है। और जैसे मैंने अभी इस चीज़ का तज़किरा किया कि अंबिया को भी वहाँ से आज़माया गया। क्या नूह अलैहिस्सलाम की बात में असर नहीं था कि उनके बच्चे ईमान नहीं लेकर आए और उनकी बीवी ने उन पर ईमान नहीं लाया? लूत अलैहिस्सलाम की बात में क्या असर नहीं था, क्या वज़न नहीं था नाउज़ुबिल्लाह कि उनकी बीवी जो है वो उन काफ़िरों के साथ हो गई? ठीक है? ये आज़माइश होती क्योंकि घर वाले जो होते हैं हमारे, हमारे करीबी रिश्तेदार, वो हमारा वीक पहलू होते हैं। हमारा एक उनके साथ एक जज़्बाती ताल्लुक होता है। और अगर वो हमारी बात नहीं मान रहे होते या उनको हम अपने जैसा या अपने जैसा हमारा वर्ल्ड व्यू है, हम वैसा नहीं कर पा रहे होते, तो ये बड़ी ही एक आप देखिए कि टीज़िंग चीज़ होती है, तंग करती है इंसान को, ये बहुत इंसान को उसकी हिम्मतें डाउन कर देती है। तो यहाँ पर इस्माइल अलैहिस्सलाम के हवाले से आ रहा है कि वो अपने घर वालों को नमाज और ज़कात का हुक्म दिया करते थे। वकान इंद रब्बिही मर्दिय्या, और वो अपने रब के यहाँ बहुत पसंदीदा। वज़्कुर फिल किताब इदरीस, और किताब में इदरीस का भी तज़किरा कीजिए। इन्नहु कान सिद्दीक़न नबिय्या, कि वो बहुत ही सच्चे नबी थे। व रफ़अनाहु मकानन अलिय्या, और हमने उनको बुलंद मुकाम पर फ़ाइज़ किया, उनको बुलंदी पर फ़ाइज़ किया। अच्छा, इदरीस अलैहिस्सलाम के हवाले से आता है कि ये आदम अलैहिस्सलाम के बाद पहले नबी थे, यानी आदम अलैहिस्सलाम के बाद इनको भेजा गया। और इनके हवाले से कई जगह पर ये भी रिवायात आती हैं कि इनको जिंदा आसमानों पर उठा लिया गया। शायद इसी हवाले से ये जो मुख्तलिफ मुफस्सिरीन किराम हैं, उन्होंने इस आयत का तर्जुमा वरफ़अनाहु मकानन अलिय्या का, कि उनको ऊपर उठा लिया गया, आसमानों पर उठा लिया गया और वो जिंदा है, ये किया है। लेकिन चूंकि इस बारे में हमें कुरान से या हदीस से कहीं से कोई चीज, कोई रेफरेंस नहीं मिलता, तो इस पर बात ना ही करना मुनासिब है। उलाइका अलज़ीना अनअम अल्लाह, ये सब वो लोग हैं, कौन लोग? ये पीछे तमाम अंबिया किराम, जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ, अलैहिम मिनन नबिय्यीन, कि वो नबियों में से हुए, मिन ज़ुर्रिय्यति आदम, आदम की औलाद में से, यानी आदम की औलाद में से ये वो तमाम लोग थे कि जिन पर अल्लाह ने अपना इनाम किया कि उनको नबी बनाया। वमिम्मन हमलना मअ नूह, और ये उनमें से हैं जिनको हमने नूह के साथ सवार किया था कश्ती पर, यानी ये उनकी नस्लों में से हैं जो बच गए थे ना नूह अलैहिस्सलाम के साथ, जो कश्ती पर सवार हो गए थे, यानी मोमिनीन। वमिन ज़ुर्रिय्यति इब्राहीम व इसराईल, और ये इब्राहीम और याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। इसराइल हजरत याकूब का लक़ब। वमिम्मन हदैना, और ये उन लोगों में से हैं जिनको हमने सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई की। वज्तबैना, और जिनको हमने चुन लिया। इज़ा तुतला अलैहिम आयातुर रहमान, जब उनके सामने रहमान की आयत पढ़ी जाती थी, खर्रू सुज्जदा, वो गिर पड़ते थे सजदा करते हुए, वो बुकिया, और रोते हुए। यानी ये इतने इनाम याफ्ता लोग, और जब इनके सामने अल्लाह की आयात तिलावत की जाती थी, तो इनकी कैफियत क्या होती थी कि ये अपने अपनी जो अपने सर जो हैं वो अल्लाह के हुक्मों के आगे झुका लेते थे, और इनको अल्लाह के अहकामात को सुनकर इनकी आंखों में आंसू आ जाते थे। गोया यानी ये देखिए, ये इनाम याफ्ता लोगों की एक क्वालिटी है, एक सिफ्त है कि अल्लाह की आयत को, कुरान मजीद को सुनते हुए और पढ़ते हुए आजिज़ी की सी कैफियत हो, और आप उसको फ़ील करें, आप उसको दिल से महसूस करें। समिअना व अताना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर, ये आयत सजदा है। जब भी हम आयत सजदा पढ़ते हैं, उसके बाद सजदा करना वाजिब हो जाता है। और इस हवाले से मैं हमेशा बताती हूँ कि नमाज़ अपनी मुकम्मल करने के बाद आप जैसे हम नमाज़ का सजदा करते हैं, उस तरह से जब आप एक सजदा करेंगे, इसके लिए अलग से कोई नियत या कुछ वो नहीं होती। आप जब जैसे ही एक सजदा करें, जैसे नमाज़ का सजदा करते हैं, वो एक काउंट हो जाएगा। और चूँकि ये वाजिब है, और कई दफ़ा हम चलते-फिरते तिलावत सुन रहे होते हैं, तो सजदा वाजिब हो जाता है, हमें पता नहीं होता। तो हर नमाज़ के बाद 1, 2, 3 सजदे जितना आपके पास टाइम हो कर लेने चाहिए।
فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاح، ان کے بعد ایسے برے جانشین آئے کہ جنہوں نے نمازیں ضائع کر دی. یعنی یہ وہ لوگ تھے جن پر انعام ہوا اور ان کی اتنی اچھی عادتیں، اتنے یہ اللہ کے عاجز بندے، چنے ہوئے بندے، لیکن ان کے بعد جو لوگ آئے وہ برے جانشین تھے. اور ان کی کیا عادتیں تھیں کہ انہوں نے نمازوں کو ضائع کر دیا. واتبعوا الشہوات، اور انہوں نے اپنے خواہشات کو پرفر کیا، خواہشات کی پیروی کی. فسوف یلقون غیا، تو جو بھی یہ کر رہا ہے نعوذ باللہ، جو اپنی نمازوں کو ضائع کرتا ہے اور اپنی خواہشات کی پیروی کرتا ہے، وہ عنقریب ہلاکت سے جا ملیں گے، عنقریب گمراہی کے اندر پڑ جائیں گے. الا من تاب، سوائے ان کے جو توبہ کر لیں، وآمن وعمل صالحا، اور ایمان لے آئیں اور نیک عمل کرتے رہیں. فاولئک يدخلون الجنہ، یہی وہ لوگ ہیں جو جنت میں داخل کیے جائیں گے. ولا یظلمون شیئا، اور ان پر کچھ بھی ظلم نہیں کیا جائے گا، کوئی ان کے حق میں کمی نہیں کی جائے گی. جنات عدن التي وعد الرحمن، ایسے باغات میں ہمیشہ رہنے والے میں جن کا اللہ رحمان نے ان سے وعدہ کیا. عبادہ بالغیب، اپنے بندوں سے غائبانہ. اب آپ دیکھیے جنت تو ہم نے نہیں دیکھی ہوئی، اس کے باوجود ہم سب جنت کے جو ہے وہ خواہش مند ہیں، ہم سب دعائیں کرتے ہیں، ہم سب اللہ کی جنت کے طلبگار ہیں. تو آپ دیکھیے کہ وہ بالغیب، غائبانہ ہم نے دیکھی نہیں، بن دیکھے ہمارا ایمان ہے. الحمدللہ، اللہ اسی کے صدقے ہم پر رحم فرما کہ ہم بن دیکھے تجھ پر ایمان رکھے ہوئے ہیں، ہم بن دیکھے تیری جنت پر ایمان رکھتے ہیں، ہم بن دیکھے تیری جہنم سے ڈرتے ہیں. انہ کان وعدہ مأتیا، بے شک یہ اس کا وعدہ ہے جو کہ پورا ہونے والا ہے. لا يسمعون فیہا لغوا، وہ اس جنت میں کوئی بھی بےہودہ فضول گوئی نہیں سنیں گے. الا سلاما، سوائے سلامتی کے. وَلَهُمْ رِزْقُهُمْ فِيهَا بُكْرَةً وَعَشِيًّا، اور وہی سلامتی ان کے لیے ان کا رزق ہوگی اس جنت میں صبح اور شام. اللہم اجعلنا من اہل الجنہ، اللہم اجعلنا من اہل الجنہ. اللہ ہم سب کو اپنے والدین سمیت، اپنے تمام میٹھے رشتوں سمیت، عزیز و اقارب سمیت، یا اللہ اولادوں سمیت، تمام مسلمانوں سمیت، یا اللہ اہل جنت میں سے کر دے. آمین. تلک الجنہ، یہ ہے جنت، التی نورث، جس کا ہم وارث بنائیں گے، من عبادنا، اپنے بندوں میں سے، من کان تقیا، اسے جو متقی ہوگا، اسے جس نے اپنے آپ کو بچا کر رکھا ہوگا. تقی جو ہے نا، یہ قافیہ، اس کا ایک میننگ جو ہے وہ اپنے آپ کو بچانے والا. کس چیز سے بچایا؟ یعنی بےہودہ چیزوں سے، بے حیائیوں سے. زمانے کے اندر جو فضول چیزیں رائج تھی اس سے اپنے آپ کو جس نے بچا لیا، جو زمانے کے ٹرینڈز تھے، جو لگتا تھا کہ اس کے بغیر تو زندگی نہیں گزر سکتی، جنہوں نے اس سے اپنے آپ کو بچا لیا اور اپنے آپ کو اللہ کے رستے پر رکھا، ہم یہ جنت جو ہے ان لوگوں کو دیں گے. وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ، اور ہم یعنی فرشتے صرف اللہ کے حکم سے اترتے ہیں. لَهُ مَا بَيْنَ أَيْدِينَا وَمَا خَلْفَنَا، اسی کے لیے ہے جو ہمارے آگے ہے اور جو ہمارے پیچھے ہے، یعنی وہی اس کا مالک ہے، اس تمام کائنات کا. وما بین ذالک، اور جو کچھ ان خلاؤں، فضاؤں، زمین اور آسمان کے درمیان میں ہے. وما کان ربک نسیا، اور آپ کا رب بھولتا نہیں ہے، آپ کا رب بھولنے والا نہیں ہے. آپ دیکھیں ہمیں سب سے بڑا ڈر ہوتا ہے نا کہ ہمارے جو ہم سے محبت کرنے والے رشتے ہیں وہ ہمیں بھول نہ جائیں کہیں، ہے نا، کہیں اگنور نہ کریں ہمیں، کہیں ہمیں جو ہے ہماری اہمیت نہ کم ہو جائے ان کی زندگی سے. یہ جو آیت ہے نا، یہ ایٹ اے ٹائم بہت حوصلہ دینے والی بھی ہے، اور ایٹ دا سیم ٹائم اسی وقت میں آپ دیکھیے بہت ڈرانے والی بھی ہے. آپ کا رب بھولتا نہیں ہے کبھی بھی، آپ کا رب آپ کو یاد رکھے ہوئے ہے. کتنا حوصلے والی بات ہے نا، کہ دنیا ہمیں بھول جائے، دنیا کے لیے بے شک ہم کچھ بھی نہیں ہیں، بہت عام معمولی سے انسان ہیں، لیکن ہمارے رب نے ہمیں کبھی نہیں بھلایا، ہمارا رب ہمیں یاد رکھتا ہے الحمدللہ. اور پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ آپ کا رب بھولنے والا نہیں ہے کہ آپ کیا کرتے پھر رہے ہیں، ہم کیا کام کر رہے ہیں، کیا نیتیں ہیں ہماری، کیا اعمال ہیں، کیا سوچیں ہیں، کیا مقاصد ہیں. آپ کا رب نہیں اس چیز کو بھولتا. دنیا بھول جاتی ہے، رب نہیں بھولتا.
रब्बुस समावाति वल अर्द, वो रब जो जमीन और आसमान का मालिक है। इतनी आला जात आप देखिए, जो इस पूरी कायनात की मालिक है, उसने मुझे और आपको याद रखा हुआ है। सुभान अल्लाह। वमा बैनहुमा, और जो कुछ इन खलाओं फिजाओं के दरमियान में है, वो सब का सब अल्लाह की मलकियत में है। इतने शान वाले रब के बंदे हैं हम। फअबुदहु, बस उसी की बंदगी करो, दुनिया की बंदगी से निकल आओ, दुनिया की गुलामी से अपने आप को निकालो और अल्लाह की गुलामी करो, अल्लाह की बंदगी करो, उसकी फर्मा बरदारी करो। वस्तबिर लिइबादतिही, और उसकी बंदगी पर जमे रहो, उसकी बंदगी पर ही सब्र करो, उस पर ही कायम रहो। आप देखिए ये बंदगी जो है ना, इबादत बंदगी का मतलब नहीं हो सकता, इबादत बहुत छोटा सा लफ्ज है। फअबुदहु, अब्द गुलाम, गुलामी करने वाला, यानी सिर्फ अल्लाह की गुलामी करो, सिर्फ अल्लाह की फर्माबरदारी करो और फिर उस पर जम जाओ। जमना अल्लाह की फर्माबरदारी पे बहुत मुश्किल काम है। आप देखिए वक्ती तौर पे तो हम अल्लाह ताला की बातें मान लेते हैं, हम कोई ना कोई नेकी के काम कर लेते हैं, लेकिन कॉन्टिन्यूसली और कॉन्स्टेंटली जमे रहना उस पर, हमेशा के लिए उसी रास्ते पर रहना, ये बहुत मुश्किल काम है। डावाडोल हो जाते हैं हम, पता है, मतलब कहीं ना कहीं हम हट जाते हैं अपने रास्ते से। तो अल्लाह जी फरमा रहे हैं कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा रब तुम्हें हर वक्त याद रखे, तुम उसकी गुड बुक्स में रहो। अब आप देखिए हम चाहते हैं ना हम अपने प्यारे प्यारों की गुड बुक्स में रहे हमेशा, तो फिर उसकी बंदगी करो और उसकी इबादत के लिए जम जाओ। हल तालमु लहू समिया, क्या तुम ऐसा कोई भी नाम जानते हो जो उस जैसा हो, जो तुम्हारे रब जैसा हो, जिसकी शान तुम्हारे रब के बराबर हो? किसी को जानते हो? बिल्कुल भी नहीं, कोई है ही नहीं अल्लाह के जैसा। वयक़ूलुल इंसान, और ये नादान इंसान कहता है, अइज़ा मा मित्तु, क्या जब मैं मर जाऊंगा, लसौफ उखरजु हय्या, क्या मैं दोबारा जिंदा किया जाऊंगा? ये कैसे हो सकता है? अवला यज़कुरुल इंसान, इस इंसान को क्यों याद नहीं है, अन्ना खलकनाहु मिन क़ब्ल, कि हमने पहली दफा भी उसको हम ही ने पैदा किया था, वलम यकु शैआ, और वो तो कोई चीज भी नहीं था। हम अपनी पैदाइश से पहले क्या थे? कुछ भी नहीं, हम तो अभी भी कुछ भी नहीं है। इसके बावजूद हम अपने रब को इतना फॉर ग्रांटेड लें। फवरब्बिका, कसम है आपके रब की, लनहशुरन्नहुम, हम जरूर उन्हें जमा करेंगे, वशयातीना, और शैतानों को भी, सुम्म लनुहदिरन्नहुम हौल जहन्नम जिसिया, फिर हम उन सब को जहन्नुम के इर्द गिर्द घुटनों के बल घिरे गिरे हुए हाजिर करेंगे। यानी वो सब जहन्नुम के इर्द गिर्द अपने घुटनों के बल गिरे हुए होंगे। नाउज़ु बिल्लाहि मिन अज़ाबी, अल्लाहुम्मा अजरना मिनन नार, अल्लाह हम इतनी आग से और जहन्नुम से बचा लेना। सुम्मा लनाज़िअन्ना मिन कुल्ली शियअह, फिर हम हर गिरोह में से खींच कर लेकर आएंगे। अय्युहुम अशद्दु अला रहमान, जो दुनिया में अल्लाह के मुकाबले किया करता था, इतिया, सरकशी में, यानी लोगों में से उन लोगों को हम सामने लेकर आएंगे जो दुनिया में अकड़ते थे अल्लाह के हुक्मों के आगे, जो अपने रब से मुकाबले करते थे, जो अल्लाह के खिलाफ जंगों में लगे हुए थे, जो अपने रब के हुक्मों के खिलाफ जो है वो ताकतवर थे, जो अपने आप को दुनिया में बहुत कुछ समझते थे, उन सबको खींच कर सामने लाया जाएगा। थुम्मा लनहनु अअलमु बिल्लज़ीना, और फिर हम खूब जानते हैं उन लोगों को, हम औला बिहा सिलिया, जो कि ज्यादा मुस्तहिक हैं जहन्नुम में झोंके जाने के। व इम मिनकुम इल्ला वारिदुहा, और तुम में से हर एक अल्लाह के सामने हाजिर होने वाला है, तुम में से हर एक अल्लाह के सामने आने वाला है। कान अला रब्बिका हतमन मक़दिया, और ये आपके रब का हतमी तयशुदा फैसला है। ठीक है, यानी हम में से हर एक पर ये सारा जो सीन है ये वारिद होने वाला है, हम में से हर कोई इससे गुजरेगा और यही तयशुदा फैसला है। सुम्मा नुनज्जिल लज़ीना तक़ौ, उस वक्त हम उनको निजात देंगे जिन्होंने तकवा इख्तियार किया, जिन्होंने अपने आप को बचा लिया, जिन्होंने बच बचकर जिंदगी गुजारी। ये तकवा की वो वाली डेफिनेशन जो काब अहबार से हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछी थी कि तकवा का क्या मतलब है, तो उन्होंने कहा था कि क्या आप कभी
ایسی جگہ سے گزرے ہیں جہاں جھاڑیاں ہوں کانٹوں والی؟ تو حضرت عمر نے کہا کہ بالکل، کئی بار گزرتے ہیں کانٹوں والی جھاڑیاں ان کے درمیان سے. تو کعب احبار جو ہے بہت بڑے عالم تھے یہود کے، بعد میں مسلمان ہوئے. تو انہوں نے کہا کہ کیسے وہاں سے آپ کیسے گزرتے ہیں؟ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اپنے کپڑے سمیٹ لیتے ہیں نا. آپ دیکھیں ایسے جب جہاں پہ بھی جھاڑیاں ہوں کانٹے ہوں، وہاں سے انسان کیسے گزرتا ہے؟ اپنے آپ کو سمیٹ کر، کپڑے سمیٹ کر، خود کو سمیٹ کر، بڑا شرنک ہو کر گزرتا ہے کہ کہیں کانٹا نہ لگ جائے، کہیں الجھ نہ جائیں کپڑے. تو کعب احبار نے کہا کہ یہی تقوی کی تعریف ہے، یہی تقوی ہے کہ اپنے آپ کو اس دنیا میں رہتے ہوئے سمیٹ سمیٹ کر چلنا، اپنے آپ کو بچا بچا کر چلنا اس دنیا کے کانٹوں سے اور ان فتنوں سے جو آس پاس ہے ہمارے. تو جنہوں نے بھی اپنے آپ کو دنیا میں سمیٹ سمیٹ کر رکھا، ہم ان کو نجات دیں گے. وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا، اور ہم ظالموں کو اس جہنم میں گھٹنوں کے بل گرا ہوا چھوڑ دیں گے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا، کہ جب ان کے سامنے ہماری آیات پڑھی جاتی ہیں، بَيِّنَاتٍ، واضح، سب کچھ کلیئر کر دینے والی، قال الذین کفروا، وہ کافر کہتے ہیں، للذین آمنوا، ایمان والوں سے، ای الفریقین خیر مقاما، ذرا دیکھو کہ کون ہم میں سے بہتر ہے سٹیٹس میں، وہ احسن ندیا، اور کن کی مجلسیں گھر بار زیادہ بہتر ہے. جب وحی نازل ہوتی تھی تو کافر جو ہے وہ ہنستے تھے، وہ کہتے تھے تم غریب غربا، تم سارے لوگ جو ہے وہ یعنی مالی طور پر کمزور، تم لوگوں کا تو کوئی سٹیٹس ہی نہیں. ذرا دیکھو ہم جو کافر ہیں اور تم ایمان والے، ہم میں سے کون زیادہ بہتر حالت میں ہم، ہے نا؟ ہمارے جی بہت بڑے بڑے گھر ہیں اور ہم بہت اچھے حال میں ہیں، ہم تو تم لوگوں سے لاکھ درجہ بہتر ہیں. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ، ان کو نہیں پتا کہ ان سے پہلے ہم نے کتنی بستیاں تباہ کر دی. ہم احسن اثاثا ورئیا، جو کہ ان سے بھی زیادہ ساز و سامان اور نمود و نمائش، دکھاوے، گھروں، مال و دولت، اولاد میں ان سے زیادہ اچھے تھے. قُلْ مَا كَانَ فِي الضَّلَالَةِ، آپ کہہ دیجئے جو کوئی بھی گمراہی میں ہے، فَلْيَمْدُدْ لَهُ الرَّحْمَنُ مَدًّا، تو اللہ رحمان اس کو ڈھیل دیتا ہے اس کی اس حالت میں. حَتَّى إِذَا رَأَوْا مَا يُوعَدُونَ، یہاں تک کہ جب وہ وعدہ کی ہوئی گھڑی یعنی قیامت کو دیکھ لیں گے، اِمَّا الْعَذَابِ، یعنی عذاب کو، وَإِمَّا السَّاعَةِ، یہ قیامت کو، فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ شَرٌّ مَكَانًا وَأَضْعَفُ جُنْدًا، پھر ان کو پتہ چلے گا کہ کون تھا جو بری جگہ پر تھا، کس کا سٹیٹس کم تھا اور کون کمزور تھا. ایمان والے کمزور نہیں ہیں، مال و دولت سے طاقت نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہاں سے کیا پوائنٹ مل رہا ہے؟ یعنی دنیاوی آپ اعتبار سے خوب خوب اسٹرانگ ہیں، فائنینشلی اسٹرانگ ہیں، اچھے گھروں میں رہ رہے ہیں، اچھا اسٹیٹس ہے آپ کا سوسائٹی میں، یہ سائن نہیں ہے کہ آپ بلسڈ ہیں. ایسا نہیں ہے بالکل بھی. تمام مومنین آپ دیکھیے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے، پیوند لگے ہوئے کپڑے پہننے، ایک وقت کا کھانا میسر اور اگلے دن کا کچھ پتہ ہی نہیں. 3 دن فاقے چل رہے ہیں. بس عائشہ فرماتی ہے کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ 3 دن میں ہمارے گھر میں مسلسل کھانا پکا ہوتا ہی نہیں تھا. ایک دن پکتا تھا، کئی دن گزرتے تھے پھر آگے سے. ٹھیک ہے، اور اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ وہی لوگ ہیں کہ جن کو اللہ نے ہر زمانے میں ایلیویٹ کیا، جن کا رتبہ ہر زمانے میں بلند رہا. اور کہاں ہیں وہ لوگ جو خوب بڑے بڑے مال و دولت اور مکانوں اور جائیدادوں والے تھے؟ بالکل کچھ بھی نہیں ان کا رہا، ختم ہو گئے سب. وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدًى، اور اللہ زیادہ کرتا ہے ان لوگوں کو جنہوں نے ہدایت کے رستے پہ اپنے آپ کو رکھا. ہدایت میں یعنی جو ہدایت کی کوشش کرتے ہیں ہدایت پانے کی، اللہ ان کی رہنمائی فرماتا ہے. والباقیات الصالحات، اور باقی رہنے والی جو نیکیاں ہیں، خیر، وہ کئی درجے بہتر ہیں، عند ربک، آپ کے رب کے نزدیک، ثوابا، ثواب میں، وخیر مردا، اور وہ زیادہ بہتر ہے انجام میں. یعنی وہی آپ کی اچھی سیونگ ہے، وہی آپ کو کام آئے گی. جو ہم جیسے ہم کہتے ہیں نا، ہم جب سیونگ کر رہے ہوتے ہیں یا ہم کوئی فیوچر کے حوالے سے سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یہ چیز ہمارے کام آئے گی، تو یہاں پر کیا اللہ جی بتا رہے ہیں کہ نیکیاں کام آئیں گی تمہارے، کیونکہ باقی تو کچھ بھی ہم میری بہنوں دنیا سے نہیں لے کے جا سکتے. خالی ہاتھ جانا ہے، چاہے کوئی غریب ہے، چاہے کوئی امیر ہے، چاہے کوئی بڑے گھروں میں رہنے والا ہے، چاہے کوئی چھوٹے گھروں میں رہنے والا ہے، چاہے کوئی
कह लें कि सोसाइटी में बहुत रुतबों वाले और बड़े बड़े ऊंचे ओहदों वाले हैं, चाहे कोई भिखारी है, गरीब है, फकीर है, कब्र में तो सबने खाली हाथ ही जाना है। तो क्या चीज है जो काम आएगी इन रियल सेंस? कौन सी चीज है जो हमारी असल सेविंग है? वो है नेकियां। अफराअयत अल्लज़ी कफरा, क्या आपने उस शख्स को देखा है जिसने कुफ्र किया बि आयातिना, हमारी आयात के साथ, वकाला, और वो उसने कहा लऊतयन्न माला व वलदा, कि मुझे माल और औलाद जरूर दिया जाएगा मरने के बाद भी। अत्तलाअल गैब, क्या उसे गैब की खबरें पहुंच रही हैं? अमित्तखज़ इंदर रहमानी अहदा, या उसको रहमान यानी अल्लाह ने उसके साथ कोई वादा किया हुआ है? इसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड ये है कि एक सहाबी उनसे एक काफिर जो है उन्होंने उसने कोई कर्ज लिया, तो वो जो सहाबी है जब भी वो उनसे यानी वापस अपना कर्ज मांगते कि मुझे मेरे पैसों की जरूरत है, आप मुझे जो है वो पैसे वापस कर दीजिए, तो वो आगे से कहता कि तुम मोहम्मद को छोड़ दो, तो मैं तुम्हें तुम्हारे जो है ना वो पैसे वापस कर दूंगा, तुम्हारा कर्ज जो है वो वापस कर दूंगा। तो वो सहाबी आगे से कहती कि मैं तो बिल्कुल ये कर नहीं सकता ना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो मैं बिल्कुल नहीं छोड़ सकता। तो उस वक्त वो आगे से उसने यानी रिप्लाई किया कि अगर तुम मोहम्मद को नहीं छोड़ सकते तो फिर वेट करो, क्योंकि मैं मरने के बाद जब दोबारा जिंदा होऊंगा कयामत के दिन भी मुझे दोबारा जब दौलत मिलेगी उस वहां जाकर मैं तुम्हें वापस कर दूंगा। उस हवाले से इस चीज को बयान किया जा रहा है कि क्या इनको पता है कि आगे चल के इनके साथ क्या होना है, या अल्लाह ने इनसे कोई वादे लिए हुए हैं कि जो इस तरह की बातें कर रहे हैं? कल्ला, हरगिज नहीं। सनक्तुबु मा यकूलु, हम लिख लेंगे जो कुछ ये कर रहे हैं। वनमुद्दु लहू मिनल अज़ाबि मद्दा, और हम उनके लिए अजाब को बढ़ाते चले जाएंगे। वनरिसुहु मा यकूल, और हम इस बात के वारिस होंगे जो ये कह रहा है, यानी हम इस बात को यानी इसको इसके सामने लेकर आएंगे जो इसने दुनिया में बात कही है। वयतीना फरदा, और वो हमारे पास अकेला ही आएगा, चाहे कोई कितनी ही दौलत माल वाला है, चाहे कितनी ही जायदादों वाला है, उसने जब अल्लाह के पास आना है तो अकेले ही आना है। उसके पास कोई और उसके साथ नहीं आएगा, ना ही उसकी जायदादें, ना ही उसकी दौलत, ना ही उसका कमाया हुआ माल, कुछ भी उसके साथ नहीं जाएगा। वत्तखज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहा, और इन्होंने अल्लाह के अलावा भी माबूद बना रखे हैं, लियकूनू लहुम इज्जा, ताकि वो इनके लिए इज्जत का बाइस हो। ठीक है, और इज्जत कैसी कि यानी हम खुद तो अल्लाह तक पहुंच नहीं सकते, हम तो बहुत गुनाहगार हैं, तो ये हमारे जो बुजुर्ग हैं और हमारे जो औलिया अल्लाह हैं या पीर फकीर हैं, ये अल्लाह तक हमारी बात को पहुंचाते हैं। कल्ला, हरगिज नहीं। सयकफुरून बिइबादतिहिम, अनकरीब कयामत के दिन ये इनकी इबादत का इनकार कर देंगे कि अल्लाह हमने तो इनको नहीं कहा था कि हमारे पीछे चलो, हमने तो इनसे नहीं कहा था कि हमारे वास्ते दो और हमारे सदके दो और हमारे जरिए से मांगो, हमने तो नहीं कहा था। वयकूनून अलैहिम ज़िद्दा, और वो सब के सब इनके मुखालिफ हो जाए। अलम तरा अन्ना अरसलना शयातीन अलल काफिरीन, क्या आपने नहीं देखा कि बेशक हमने शैतानों को इन काफिरों पर, इन इनकार करने वालों पर छोड़ रखा है। तउज़्ज़ुहुम अज़्ज़ा, कि वो इनको उकसाते रहते हैं, इनको वो मोटिवेट करते रहते हैं गुनाहों की तरफ। फला ताजल अलैहिम, तो आप जल्दी ना कीजिए इनके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चूंकि मक्की सूरत है ना, तो आप देखिए मक्का के हालात और वो जो कुफार का, कुरैश का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रवैया और सहाबा के साथ उनका सारा बिहेवियर, तो आप इनके उकसाने और इनके ये जो आपको तंग कर रहे हैं या आपके खिलाफ जो बातें कर रहे हैं, इस पर आप जल्दी न कीजिए। इन्नमा नउद्दु लहुम अद्दा, बेशक हम इनके तमाम कामों को गिन रहे हैं। यौम नहशुरुल मुत्तकीन इला रहमानि वफदा, उस दिन हम मुत्तकी लोगों को अल्लाह का खास मेहमान बनाकर, रहमान का खास मेहमान बनाकर पेश करेंगे, इकट्ठा करेंगे। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, यानी जो मुत्तकीन होंगे, नेकुकार होंगे, वही जो भी तकवा की मैंने आपको डेफिनेशन दी कि जिन्होंने अपने आप को बचा बचा कर जिंदगी गुजारी होगी, वो अल्लाह के स्पेशल गेस्ट्स के तौर पर इकट्ठे होंगे। वनसूकुल मुजरिमीन इला जहन्नम विरदा, और हम मुजरिमों को हाँक कर लेकर जाएंगे जहन्नुम की तरफ, इस हालत में कि वो पानी पानी कर रहे होंगे, प्यासे होंगे। नाउजुबिल्लाह। ला यमलिकून शफाआ, और उस दिन वो कोई सिफारिश भी पेश नहीं कर सकेंगे। इल्ला मन इत्तखज़ इंदर रहमान अहदा,
مگر اس کے کہ جس سے اللہ نے کوئی عہد لیا تھا. اور اللہ کا عہد کس سے ہے شفاعت کا؟ نیکوکاروں سے. نیکیاں آپ کی سفارش کریں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نیک امتیوں کی سفارش کریں گے. زمین سفارش کرے گی کہ اس جگہ پر اے اللہ اس بندے نے تیرا دین نافذ کیا، تیری عبادت کی، اچھی طرح سے زندگی گزاری. یہ قرآن سفارش کرے گا انشاءاللہ کہ اے اللہ اس بندے نے مجھے پڑھا، مجھے شوق سے سنا، شوق سے میرے سفر پر جو ہے وہ اپنی زندگی گزاری. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا. اور یہ ظالم کہتے ہیں کہ رحمان کی اولاد ہے، اللہ کی اولاد ہے. اب آپ دیکھیے سورہ مریم ہے نا، تو سٹارٹ جو اس کا پہلا دوسرے رکوع میں ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے حوالے سے پڑھا کہ کیسے ان کی پیدائش ہوئی تھی اور کیسے پھر ان کو ایسوسیٹ کر دیا گیا کہ یہ اللہ کی کے بیٹے ہیں، نعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ اسی چیز پر، یہ سورہ مریم کا جو اینڈ ہے نا، یعنی آغاز جس سے ہوا ہے اختتام بھی اس سے ہو رہا ہے کہ یہ ظالم کہتے ہیں اللہ کی اولاد ہے. لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا. تم ایسی چیز لے کر آئے ہو جو بہت بھاری ہے، یعنی تم نے وہ بات کی ہے کہ جو بہت ہی بھاری بات ہے، یعنی ہو ہی نہیں سکتا. تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ. عن قریب اتنی بھاری بات ہے کہ آسمان اس بوجھ سے پھٹ پڑے. وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ. اور زمین شق ہو جائے. وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا. اور پہاڑ گر پڑے ریزہ ریزہ ہو کر. اتنی بڑی بات ہے کہ اللہ کے ذمے انہوں نے اولاد لگا دی. ان دعوا للرحمن ولدا. یہ کہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ رحمان کی اولاد ہے. وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا. اور یہ رحمان کی شان کے قابل ہی نہیں ہے کہ اس کی اولاد ہو. وہ اولاد دیکھیں مجبور کر دیتی ہے نا انسان کو. اولاد کے سامنے انسان مجبور ہوتا ہے. اولاد آپ کی ویکنیس ہے، اسٹرینتھ نہیں ہے، ہے نا. یعنی آپ اولاد کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو باؤنڈ ہو جاتے ہو نا بہت ساری چیزوں کے لیے. تو اللہ تو کسی کے آگے جو ہے وہ عاجز نہیں ہے. اللہ کی یہ شان ہی نہیں ہے کہ اس کی اولاد ہو. کل ما فی السماوات والارض. اس پورے آسمان اور زمین میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو کہے کہ ہم اولاد ہیں رحمان کی. الا آت الرحمن عبدا. مگر تمام کے تمام لوگ اللہ کے سامنے حاضر ہونے والے ہیں اس کا بندہ بن کر. عبد، بندہ بن کر. کوئی بھی اس کی ولد نہیں ہے، اولاد نہیں ہے، بلکہ سب عبد ہیں، غلام ہیں سب اللہ کے. لقد احصاهم وعدهم عدا. اور تحقیق، البتہ تحقیق اللہ نے گھیر رکھا ہے ان سب، اور اس نے ان سب کو گن کر رکھا ہو. یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جو بھی انسان آئے گا، آخری انسان، ہر ایک اللہ کی گنتی میں ہے. ہر ایک کو اللہ نے گن کر رکھا ہوا ہے اور ہر ایک اللہ کے علم میں ہے، نالج میں ہے. وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا. اور ان میں سے ہر کوئی قیامت کے دن اس کے سامنے اکیلا آئے گا. ہم پھر اکیلے. دیکھیے پیدا ہونے سے پہلے بھی ہم اکیلے، ماں کے پیٹ میں بھی اکیلے، قبر میں بھی اکیلے، اور قیامت کے دن بھی اللہ کے سامنے اکیلے. کون ہے جو ہمارے ساتھ ان سارے لمحات میں جب کوئی بھی نہیں ہوتا؟ ماں کے پیٹ میں کون تھا ہمارے ساتھ؟ اللہ. اس دنیا میں بھی جب ہم اپنے آپ کو اکیلا محسوس کریں، جب ہمیں لگے کہ ہمیں کوئی انڈرسٹینڈ نہیں کرتا، ہمارا کوئی ہے ہی نہیں ہمارا جو ہمیں صحیح طرح سے سمجھے، ہم تو اکیلے ہیں. کبھی اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھیں. اللہ ہے ہمارے ساتھ. اور وہ پیچھے ہم پڑھ کے آئے نا، اللہ نہیں بھولتا. دنیا بھول جائے، اللہ نہیں بھولتا. اور پھر ہم نے اکیلے ہی اس کے سامنے جانا. لیکن اپنے دل کو یہ سن کر نا بڑی ڈھارس ہوتی ہے کہ وہ رب جس کے پاس ہم نے اکیلے جانا ہے، وہ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا رب. وہ ہم سے اتنی محبت کرتا ہے کہ ہماری اتنی کوتاہیوں، اتنی غلطیوں، اتنے گناہوں کے باوجود وہ ہمیں نوازے ہی جا رہا ہے. اس نے ہمارا رزق بند نہیں کیا، اس نے ہماری سانسیں نہیں بند کی، اس نے ہمارے اوپر کوئی عذاب نہیں ڈالا. آپ دیکھیے سبحان اللہ کتنی محبت کرتا ہے. دنیا میں ہم کسی کے حق میں ایک چھوٹی سی غلطی کر دیں، ایک ذرا سی کسی کی بات نہ مانیں، ذرا سی نافرمانی کر دیں، تو آپ دیکھیے ہر رشتہ ہم سے دور ہو جاتا ہے. اللہ ایسا مالک، ایسا خالق کہ ہم صبح سے شام اسی کے دیے ہوئے رزق پر اکڑ اکڑ کر رہتے ہیں، اسی کی دی ہوئی سانسوں پر، اسی کی دی ہوئی زندگی میں. آپ دیکھیے ہم اللہ کی نافرمانیاں کریں، اس کے باوجود وہ ہم سے محبت کرتا ہے. ان الذین آمنوا. بے شک جو ایمان والے لوگ ہیں، وعملوا الصالحات. اور جو نیکیاں کرتے رہتے ہیں،
सयजअलु लहुमुर रहमान वुद्दा, अनकरीब उनके लिए अल्लाह रहमान लोगों के दिलों में मोहब्बत पैदा कर देगा। कितनी खूबसूरत देखिए तसल्ली और थपकी और तशफ़ी दी जा रही है ना? यानी आप जिस वक़्त ये सोचते हैं कि हम अकेले हैं या हम जो है अल्लाह के रास्ते पर चलने की वज़ह से कहीं अकेले ना हो जाएँ, कहीं हमें लोग छोड़ ना दें, अगर हम अल्लाह के अहकामात को मानना शुरू कर दें और उसी तरह से अपनी ज़िंदगी गुज़ारें, तो कहीं हम सोसाइटी में अकेले ना रह जाएँ। तो अल्लाह जी कह रहे हैं कि जो ईमान वाले होंगे और जो अमल सालिह करेंगे, अल्लाह उनके लिए वुद्दा मोहब्बत पैदा कर देगा। और ये हदीस कुदसी है कि अल्लाह ताला जब किसी मोहब्बत बंदे से करते हैं, किसी नेक बंदे को अपना महबूब बनाते हैं, तो अल्लाह ताला जिब्राईल को बुलाते हैं और उनको कहते हैं कि मैं इस बंदे से मोहब्बत करता हूँ, तुम भी इससे मोहब्बत करो और तमाम आसमान वालों में, और आसमान में कौन रहता? फरिश्ते, उनमें भी ऐलान कर दो कि अल्लाह इस इंसान से मोहब्बत करता है, वो भी उससे मोहब्बत करें। तो फिर सारे लोग, सारे यानी आसमान वाले उस इंसान से मोहब्बत करते हैं और फिर ज़मीन वालों के अंदर ये बात फैला दी जाती है कि ये अल्लाह का महबूब है, इसके यानी ये वो बंदा है जिससे अल्लाह मोहब्बत करते हैं, तो लोगों के दिलों में उस इंसान के लिए अक़ीदत और मोहब्बत रख दी जाती है। ये है मोहब्बत हासिल करने का तरीक़ा। और हम ये समझते हैं कि हम हर गलत काम करके हम अगले बंदे को जी उसको राज़ी करने के लिए हर तरह की गुनाह करें, हर तरह के गलत काम करें, फिर शायद कोई हमसे बहुत मोहब्बत करे, फिर शायद हमें हमारा गुलाम बन के रहे, है ना? वो महबूब आपके कदमों वाली जो बात है जो पाकिस्तान में जगह-जगह आपको दीवारों पर लिखा हुआ नज़र आता है कि ये इस नंबर पर कॉल करें, महबूब आपके कदमों में। तो महबूब कैसे कदमों में हो सकता है? कैसे लोग हमसे मोहब्बत करेंगे जब अल्लाह मोहब्बत करेगा। और हदीस के मुताबिक इंसानों के दिल अल्लाह की 2 उँगलियों के दरमियान है। अल्लाह जब चाहे किसी के दिल में किसी के लिए नफ़रत डाल दे, किसी के दिल में किसी के लिए मोहब्बत डाल दे। और मोहब्बत कब डालता है अल्लाह? जब अल्लाह आपसे मोहब्बत करता है। और अल्लाह किनसे मोहब्बत करता है? जो ईमान वाले, जो अमल सालिह करने वाले। अल्लाहुम्मा इजअलना मिनहुम, ए अल्लाह हमें इन लोगों में शामिल फरमा दे। फ़इन्नमा यस्सरनाहु बिलिसानिका, और बेशक हमने इस कुरान को आपकी ज़ुबान में इंतहाई आसान कर दिया है। लितुबश्शिर बिहिल मुत्तक़ीन, ताकि आप इसके साथ मुत्तक़ीन को खुशखबरियाँ दें, जिन्होंने अपने आप को समेट-समेट कर ज़िंदगी गुज़ारी है। आप उनको जो है वो ग्लैड टाइडिंग्स दें, ग्लैड न्यूज़ दें, उनको खुशी की खबर सुनाएँ। वतुंज़िर बिही कौमन लुद्दा, और झगड़ालू लोगों को, जिन्होंने ये पूरी अपनी लाइफ़ जो है वो आर्ग्यूमेंट्स में गुज़ार दी कि अल्लाह ने ऐसे नहीं कहा, अल्लाह ने ऐसे कहा है, और जी दीन तो इतना मुश्किल है ही नहीं, हमने तो बना लिया है, और दीन में तो कोई सख्ती नहीं है, आप जैसे मर्ज़ी ज़िंदगी गुज़ारें और जो मर्ज़ी करते फिरें। और ये कोई भी वो ऐसी बात नहीं है जी, इस्लाम को इन लोगों ने मुश्किल बनाया हुआ है और ये और वो अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगियाँ गुज़ारी, ये हैं झगड़ालू लोग। वतुनज़िर बिही कौमन लुद्दा, और ऐसे झगड़ालू लोगों को डराएँ, वकम अहलकना क़ब्लहुम, कि इनसे पहले कितनी बस्तियाँ, मिन क़र्निन, कितनी जमातें, कितने लोग जो अकड़ते थे ऐसे ही, जो ऐसे ही झगड़ालू थे, जो इतने बड़े-बड़े जिनके नाम थे, उनको हमने हलाक कर दिया। हल तुहिस्सु मिनहुम मिन अहदिन, क्या तुम्हें उनमें से कोई एक भी महसूस होता है आज? क्या किसी की प्रेज़ेंस फ़ील होती है? कितनी बड़ी-बड़ी आलीशान बस्तियाँ थी ये आद, समूद की, पहाड़ों को काट-काट कर घर बनाने वाले, कौम फ़िरऔन, कौम नमरूद, कितने बड़ी-बड़ी आप देखिए उम्मतें गुज़री हैं। फिर आप ये पिछली सदियाँ जो अभी की हैं आप देखें, कितने बड़े-बड़े, बड़ी-बड़ी नेशंस थीं, कितने बड़े-बड़े काम किए, कैसे-कैसे कैसी जंगें की, उसमें फिर देखिए एटम बॉम्ब्स तक गिराए, ठीक है? क्या आप महसूस करते हैं उनमें से किसी को आज? जो लोग गुज़र गए वो तो ख़त्म हो गए। औ तस्माउ लहुम रिक्ज़ा, या उनकी कोई भी आहट या भिनक आपको सुनाई देती है? इसी तरह तुम भी बेनामो निशान हो जाओगे। इसी तरह जल्द ही तुम्हारा नामो निशान भी खत्म हो जाएगा इस दुनिया में, और बाकी क्या रहेगा? हमारी की हुई नेकियां, हमारे किए हुए अच्छे काम, हमारे किए हुए वो तमाम आमाल जिनका अल्लाह ने हुक्म दिया है। बाकी तमाम शान शौकत, बाकी तमाम इज्जतें, बाकी तमाम मर्तबे, ओहदे, दौलत, माल, औलाद, सब खत्म हो जाने वाली है और कोई निशान भी बाकी नहीं रहता। आप सोचिए कि जो
100 ایئرز اگو دنیا سے چلے گئے، کچھ پتہ ہی نہیں ہے کسی کا، ٹھیک ہے؟ جیسے میں ہمیشہ یہ مثال دیتی ہوں کہ یہ 2023 ہے، 1923 میں جو لوگ تھے، آج کسی کو یاد ہی نہیں ہے کون تھا، کہاں تھا، کیسا تھا، سوائے ایک دو ان ہستیوں کے جیسے قائد اعظم ہیں، علامہ اقبال ہیں، یا بڑے بڑے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے لیے نہیں زندگی گزاری، جنہوں نے دوسروں کے لیے گزاری، جنہوں نے لوگوں کے لیے، لوگوں کے نفع کے لیے کوئی کام کیا، صرف وہ لوگ یاد رہتے ہیں، باقیوں کا تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے. ان کی تو قبروں پر بھی آپ دیکھیں اب آنا جانا تو اتنا مشکل ہو گیا ہے، لوگ نہیں جاتے. اور قبریں کیسے، پچھلے دنوں میں پڑھی تھی کہ قبرستان میں جو ہے وہ بارشیں زیادہ ہونے کی وجہ سے قبریں دھنس گئی ہیں اور کوئی آتا ہی نہیں ہے، کوئی پتہ ہی نہیں لیتا. یہی حال میرا اور آپ کا بھی ہونا ہے. کچھ دن کوئی یاد رکھے گا، اس کے بعد حل تحس منہم من احد، کسی کا کوئی احساس بھی نہیں رہتا. او تسمع لہم رکزا، نہ ہی کسی کی کوئی آہٹ یا بھنک باقی رہتی، ختم، سب ختم. باقی رہے گا تو صرف نیکیاں، باقی رہے گا تو صرف اللہ کا نام، اور وہی باقی رہے گا جو اس باقی رہنے والے نام یعنی اللہ کے ساتھ جڑ گیا. اور ہم میں سے ہر ایک کی دیکھیے یہی خواہش ہے نا کہ ہم باقی رہیں، ہمارا نام رہے، ہم دنیا سے جانے کے بعد بھی ہمیں ہمیں کوئی یاد کرے، ہے نا؟ ہم کسی کو تو یاد رہے بھائی. تو اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ نیکیاں کیجئے، اللہ کے رستے پر چلنا اور اس کے رستے کے ساتھ لوگوں کو جوڑنا. الدال علی الخیر کفاعلہ، نیکی کرنے والا، نیکی کی طرف رہنمائی کرنے والا، الدال علی الخیر، لوگوں کو نیکی کا بتانے والا، نیک رستے کی طرف، اللہ کے رستے کی طرف لگانے والا، نیکی کرنے والے کے برابر ہے. سبحان اللہ. تو دیکھیں کتنا ایزی کام ہے کہ آپ دوسروں کو بھی اللہ کے رستے سے جوڑتے چلے جائیں تو وہ بھی اجر آپ کو ملتا چلے جائے گا، ان کا اجر کم ہوئے بغیر. سبحان اللہ. یہ اتنا نفع کا سودا ہے کہ اگر ہمیں اس کی سمجھ آ جائے تو ہم ایک لمحہ بھی اللہ کا نام لیے بغیر نہ رہیں، اور ہماری کوئی محفل، کوئی ٹیلی فون کال، کوئی گیدرنگ، کوئی اپنے فرینڈس کے ساتھ جو ہماری مختلف ہم اٹھتے بیٹھتے ہیں، کوئی بھی محفل اللہ کے نام کے بغیر نہ رہے. ہر جگہ ہم اللہ کو ضرور یاد کریں. اگر ہمیں اس چیز کی ریالٹی کا علم ہو جائے کہ یہ کتنا بڑا فائدے کا سودا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس قابل بنائے کہ ہم اس کے دین کے ساتھ جڑ سکیں، اور ہمارے جانے کے بعد بھی یہ نیکیاں ہماری جو ہیں ہمارے صدقہ جاریہ کی صورت میں ہمیں ملتی رہیں، پہنچتی رہیں. وہ وقت کہ جب ہمارے اعمال ختم ہو جائیں گے، جیسے ہی ہماری سانس بند ہوگی آپ دیکھیے اعمال ختم، ہے نا؟ عمل تو نہیں کر سکتے اب ہم. اس کے بعد انسان ترسے گا کہ کاش وہ دنیا میں کوئی ایسا کام چھوڑا تھا، کوئی ایسا کام کر کے آ جاتا جو اس کو فائدہ ملتا رہتا. ہم سارے دیکھیے اسی کوشش میں ہوتے ہیں نا کہ ہم اپنی اولڈ ایج کے لیے، بڑھاپے کے لیے کوئی ایسی سیونگ کر لیں، کوئی ایسا سیونگ اکاؤنٹ کھول لیں، کوئی پینشن ہو جائے، کوئی ایسی چیز ہو جائے کہ جو ہمیں بڑھاپے میں جب ہم کچھ کرنے کے قابل نہیں ہوں گے تو ہمیں فائدہ دیتی رہے، ہمیں کچھ ملتا رہے، ہمیں محتاجی نہ ہو. تو یہ جو نیکیاں ہیں نا، اللہ کے دین کے ساتھ جڑنا، اور یہ جو چھوٹے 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 نیک کام ہیں، مستقل اللہ کے دین کا طالب علم بن کر، سیکھنے اور سکھانے والا بن کر رہنا. کیونکہ سب سے بہتر تو وہی لوگ ہیں نا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. سب سے اچھا وہ ہے، دی بیسٹ، سب سے بہترین وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے. اس کے علاوہ کوئی اور کسی کیٹیگری میں نہیں آتا. تو اسی کیٹیگری میں رہ کر اگر ہم، آپ دیکھیے جب آپ سیکھ رہے ہیں اس کے بعد ڈیفینیٹلی سکھا رہے ہیں. جب آپ سیکھتے ہیں نا، یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ نے اچھے سے کوئی چیز سیکھی ہے، آپ کے دل پر کسی چیز نے اثر کیا پھر آپ اس کو ایکسپریس کیے بغیر نہیں رہ سکتے. آپ ضرور اس کے بارے میں بات کرتے ہیں، آپ ضرور اس کے بارے میں کہیں نہ کہیں اظہار کرتے ہیں. اور جب وہ اظہار آپ کر رہے ہو تو اصل میں آپ دوسرے کو نیکی کی طرف لگا رہے ہیں، آپ دوسروں کو گائیڈ کر رہے ہیں نیکی کی طرف، ہے نا؟ مثال کے طور پہ ایک چیز نے میرے دل پہ اثر کیا تو میں آگے اپنی فرینڈس کو بتا رہی ہوں کیا کہ مطلب دیکھو مایوسی اور یہ ساری چیزیں، جب آپ قرآن پڑھتے ہو تو ان ساری چیزوں کا تو نام و نشان ہی نہیں رہتا. اور آج کے دور میں جبکہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی اتنے مایوس ہیں، اتنا مجھے خوف آتا ہے کہ ہم نے کیسی نسلیں پیدا کر دی. پریشان چہرے ہیں بچوں کے. ہر انسان جو ہے وہ ایک مٹیریلسٹک ریس میں لگ گیا ہے. ہر کسی کو پیسہ چاہیے، ہر کسی کو بہت کچھ چاہیے. یعنی وہ جو قناعت والی چیز تھی، تھوڑے پر راضی رہنا، تھوڑے پر خوش رہنا. لیکن یہ جو ہے یہ حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، مجھے آپ کو اس کی ایگزیکٹ ورڈنگ بتانے دیجیے کہ جو یعنی جس نے اللہ پر ایمان رکھا
اور جو جس نے اپنے آپ کو تھوڑی سی روزی پر جو ہے وہ قناعت کر لی جو اس کو دی گئی، یعنی جو جتنا اس کو دیا گیا. یہ عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے، کہ وہ انسان کامیاب اور بامراد ہو گیا کہ جو مسلمان ہو گیا اور اسے گزر بسر کے بقدر روزی ملی، یعنی اتنی روزی کہ اس کا گزارا ہو رہا ہے، اور اللہ نے اس کو جو دیا اس پر قناعت کی توفیق بخشی، یعنی جو کچھ ہے اس پر دل خوش ہے، اس پر قناعت ہے، ہر وہ یعنی مزید کی ہوس یا حرص نہیں ہے، قناعت ہے، اس پہ ہم الحمدللہ کہہ رہے ہیں، ہم صبح شام اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، ہم دل سے اللہ کے مشکور ہیں. یہ چیز ختم ہو گئی ہے. وہ اصل میں تو کامیاب وہ ہے نا انسان، یہ حدیث کے مطابق، یہ آپ سے انشاءاللہ شیئر کریں. یہ کامیابی ختم ہو گئی. چھوٹے چھوٹے بچے اس دوڑ میں پڑ گئے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح کوئی ایسے شارٹ کٹس لگا لیں کہ ہمارے پاس اتنا کچھ آ جائے، بڑی گاڑیاں آ جائیں، بڑی چیزیں آ جائیں، بڑا گھر آ جائے، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ ہم خوشی سے محروم ہو گئے، ہم قناعت سے محروم ہو گئے، ہم اس سکون سے محروم ہو گئے ہیں جو قناعت میں. ٹھیک ہے، اور یہی چیز مایوسی کی طرف لے کر جاتی ہے، یہی چیز پھر کفر کی طرف لے جاتی ہے. نعوذ باللہ، جب مایوس ہیں آپ تو کفر کی طرف چلے گئے، بھائی خدا تو ہے نہیں، نعوذ باللہ، اگر ہو تو پھر تو یہ سب کچھ ہو. بھائی آپ کر کیا رہے ہیں؟ یہ تو دیکھیے ان ساری چیزوں سے نکالنے والا صرف اور صرف اللہ کا یہ کلام ہے میری بہنوں، ہم سب کی رہنمائی کرنے والا، دنیا اور آخرت کے تمام معاملات میں، ہر طرح کے ایشوز میں، ہر طرح کی پرابلم میں گائیڈ کرنے والا صرف اور صرف یہ قرآن ہے. جو اس قرآن سے جڑ گیا اس نے اس دنیا میں بھی فلاح پالی، اور انشاءاللہ آخرت میں تو اس کے لیے کامیابی ہے ہی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے جو اللہ کے خاص مہمان بن کر وفدہ جو آج ہم نے پڑھا نا، اللہ سے ملاقات کریں گے. آمین یا رب العالمین.